बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वाक़े पर कभी गुफ्तगू न करता अगर ये बहुत तफसील के साथ मीडिया का मौजू न बना होता और ज़बान ज़द ख़ास व आम ना होता। इसका ताल्लुक़ एक बेटी दुआए ज़हरा के साथ है। उसकी कहानी आपने सुन ली, आपने पढ़ ली, आपने देख ली। हर घर में कमो पेश इस पर गुफ्तगू हो रही है। मेरे नज़दीक एक बेटी का बाप होने के नाते ये मेरे लिए भी बहुत काबिल गौर वाक़या है और हम सब के लिए, इसलिए कि बेटियां हर घर में हैं और हमको सोचना है और हमने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें इस तरह के हादसात से महफूज रखे। लेकिन सवाल ये है कि खुदा कैसे महफूज रखे, वो क्या चीज़ें हैं जिसका हमको ख्याल रखना चाहिए ताकि हम इस तरह के हादसात से महफूज रह सकें। बेटियां घरों से क्यों जाती हैं, ये है बुनियादी सवाल। बेटियां घरों से क्यों भाग जाती हैं, ये बड़ा मुश्किल और बड़ा सख्त जुमला है, लेकिन इस पे गौर किए बग़ैर हम इस हादसे को ना समझ सकते हैं और ना अपने लिए कोई हल तलाश कर सकते हैं। देखिए, मोहब्बत इंसान की बुनियादी ज़रूरत है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे रोटी, पानी, हवा उसकी ज़रूरत है। अगर आप उसको मोहब्बत से महरूम कर देंगे तो उसके नतीजे में वो घुटन महसूस करेगा और उस घुटन का इलाज चाहेगा। और घुटन का इलाज ये होता है कि आप उस फ़िज़ा से निकलने की कोशिश करते हैं जिसमें आपको ये लगता है कि आप सांस नहीं ले पाते। हमारा ख़ानदानी निज़ाम, जिसको हम बड़ा अपना एक इम्तियाज़ी निशान समझते हैं और उसकी बड़ी तारीफ़ और तौसीफ़ करते हैं कि दुनिया के पास वो कोई ख़ानदानी निज़ाम नहीं है जो हमारे पास है, इसमें शुबा नहीं है, ये बात खिलाफ़ वाक़या नहीं है, ऐसा ही है। हमारा ख़ानदानी निज़ाम अपने अंदर बड़ी खूबियाँ लिए हुए है, लेकिन वाक़या ये है कि हमारा वो ख़ानदानी निज़ाम जो बरसग़ीर की रवायात के कॉन्टेक्स्ट में आगे बढ़ा है, उसके अंदर मसाइल भी बहुत हैं। और ये सच पूछिए तो सिर्फ बरसग़ीर के साथ ही ख़ास नहीं है, दुनिया के और इलाक़ों में भी इसकी झलक हम देख सकते हैं। बुनियादी तौर पर इंसानी माशरा जिसमें हम रह रहे हैं, ये एक पेट्रियार्कल माशरा है, ये बेदरसराना माशरा है, जिसके अंदर मर्द जो है वो क़ुव्वत का, ताकत का, गैरत का, हर चीज़ का महवर व मरकज़ है और दुनिया की हर चीज़ उसकी एक मलकियत है, जिसमें घर भी है, जिसमें मकान भी है, जिसमें बच्चे भी हैं और बिलखुसूस बच्चियां हैं। इस पस मंज़र में जब हम अपनी बच्चियों की तरबियत करते हैं, जब हम अपनी बच्चियों को देखते हैं, तो हमारा ख़्याल ये होता है कि उनकी कुछ मादी ज़रूरियात हैं, उनको बहुत अच्छा कपड़ा पहना देना चाहिए, उनको बहुत अच्छी तालीम जो अवेलेबल है हमें दे देनी चाहिए। लेकिन ये बात कि वो अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले अपनी मर्ज़ी से करें, ये बात कि वो अपने दिल की बात दूसरों से कर सकें, इसकी उनके पास कोई गुंजाइश नहीं होती। और फिर माशरती टैबूज़ हैं इतने ज़्यादा कि वो आदमी को गोया एक तरह से मार देते हैं, इसलिए कि वो किसी के सामने अपनी राय का, अपनी बात का, अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाता। नौजवानों की ज़िंदगी में वो लड़के हों या लड़कियाँ, उम्र के ख़ास मरहले में तब्दीली आनी शुरू होती हैं, उनके फ़ितरी मुतालबात तब्दील होने लगते हैं और फिर उस मौके पर उनको एक ख़ास तरह की तरबियत, एक ख़ास तरह की कैथारसिस की ज़रूरत होती है। बेटियां हैं तो वो अपनी बड़ी बहन अगर है तो उससे बात करेंगी, माँ से बात करेंगी, लड़के हैं तो बाप से बात करेंगे, बड़ा भाई है तो उससे बात करेंगे। लेकिन अगर उनके दरमियान कम्युनिकेशन ही नहीं हो रही तो क्या बात करेंगे? चूँकि उसका नतीजा ये होगा कि वो इधर से कुछ सुनेंगे, कुछ उधर से सुनेंगे और फिर उसके बाद वो हौच पौच और यूँ समझिए कि गैर मुसद्दक़ा ख़बरों की ज़द में रहते हुए बाद ऐसे फैसले कर गुजरेंगे कि जो उनके लिए नुकसानदेह हो सकते हैं हर तरह से। बेटियों का मसला ये है कि उनको हम ये हक़ देने के लिए तैयार नहीं हैं कि वो ज़िंदगी के अहम फ़ैसले अपनी मर्ज़ी से करें। मसलन उन्होंने कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, किस फील्ड का इंतखाब करना है। मसलन उन्होंने कल अगर ज़िंदगी गुजारनी है तो वो अपने जहन में खाका बनाए हुए हैं कि किस तरह का जीवन साथी उनको चाहिए। उस तरह का जीवन साथी अगर कहीं उनको मिल जाए और वो उसकी तरफ मुतवज्जो हों तो हमारा निज़ाम में ख़ानदान उसकी इजाज़त उनको नहीं देता कि वो कोई पेशरफ्त कर सकें या अपने दिल की ये बात अपने वालिदैन से कह सकें। अच्छा, मैंने जैसे अर्ज़ किया कि उनको मोहब्बत की ज़रूरत होती है और मोहब्बत कहाँ होती है? जहाँ बेतकल्फ़ी होती है। बेतकल्फ़ी से मुराद ये है कि आप अपने दिल की बात कर सकते हो। जब नहीं करते आप तो फिर इंसान ऐसी जगह ढूंढता है जहाँ वो अपने दिल की बात कहे और ऐसे मौक़ों पर इस बाली उम्र में, इस कम उम्री में अगर कहीं से कोई मोहब्बत का झोंका उसकी तरफ आ जाए तो फिर उसके मसाम खुल जाते हैं और वो अपने आप को मुतवज्जो कर लेता है या कर लेती है ऐसी आवाज़ों की तरफ, ऐसी फ़िज़ाओं की तरफ
جو اس کے لیے زندگی کا پیغام لے کے آتی ہیں۔ تو کہنا یہ ہے کہ بیٹیاں گھروں سے اس لیے نکلتی ہیں کہ وہ اپنے گھر کے اندر اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر پاتی، ان کو گھر سے محبت نہیں مل رہی ہوتی، ان کو آسائشیں زندگی کی مل رہی ہوتی ہیں، لیکن ان کو ذہنی اور جذباتی گھٹن کا شکار کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک بڑی وجہ ہے جس کے نتیجے میں بچیاں گھروں سے بھاگ جاتی ہیں اور ان جگہوں پہ جا کے پناہ لینے کی کوشش کرتی ہیں جو ان کو محبت جہاں سے ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اکثر ایسے فیصلے غلط ہوتے ہیں، لیکن یہ فطری ہیں، اس لیے کہ محبت کی طلب کے بغیر انسان جی نہیں سکتا۔ ایک دوسرا بڑا مسئلہ جو ہوتا ہے، جو میں نے جیسے شروع میں عرض کیا کہ ہمارے چونکہ خاندانی نظام کے اندر اور معاشرتی نظام کے اندر لڑکی کو، بیٹی کو بھی ہم ایک طرح سے ملکیت سمجھتے ہیں، بیوی کو بھی جیسے ایک ملکیت سمجھتے ہیں، خاتون کسی بھی حالت میں، تو ہم یہ کرتے ہیں کہ اس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ جو دوائے زہرا کا کیس ہے، اگر آپ اس کو غور کیجئے تو اس کا جو انٹرویو آیا اس میں وہ بات اگر وہ صحیح کہہ رہی ہے تو وہ یہ کہہ رہی ہے کہ باپ کی نظر تھی اصل میں ایک پلاٹ پر، وہ پلاٹ جو اس کے تائے کے پاس تھا، اور وہ تائے کے بیٹے سے اس کا رشتہ کرنا چاہتا تھا تاکہ کسی طریقے سے وہ پلاٹ حاصل کر لے۔ اب آپ دیکھیے کہ باپ ہے لیکن ایک پلاٹ کے لیے بیٹی کے جذبات اس کی زندگی کو قربان کرنے پر تلا ہوا ہے۔ اور وہ کیوں تلا ہوا ہے؟ اس لیے کہ وہ اس بیٹی کو اپنے جیسا انسان سمجھ ہی نہیں رہا، وہ اس کو یہ سمجھ ہی نہیں رہا کہ اس کے اندر بھی کوئی جذبات ہیں، اس کی بھی کوئی زندگی ہے، اس کی بھی کوئی ترجیحات ہوں گی۔ وہ اس کو ایک جنس بازار سمجھ رہا ہے، پلاٹ کے بدلے میں دے دیا، گائے بھینس سمجھ رہا ہے، جیسے پرانے معاشروں میں ہوتا تھا کہ گائے دے دی اور رشتہ کر لیا۔ یہ ہے وہ بنیادی المیہ جس کی وجہ سے بیٹیاں گھروں سے بھاگتی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹیوں کو بلیم کرنے کی زیادہ ضرورت ہے ان والدین کی تربیت کے، ان کے کان کھینچنے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی بیٹی کو، اپنے بیٹے کو اگر آپ اپنی ملکیت سمجھیں گے، ان کو یہ حق نہیں دیں گے کہ وہ زندگی کے بنیادی فیصلے کریں، تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ گھروں سے بھاگیں گے، وہ اس جگہ جائیں گے جہاں ان کو محبت ملے گی۔ ممکن ہے یہ جعلی ہو، ممکن ہے یہ مصنوعی ہو، ممکن ہے یہ مفاداتی ہو، لیکن عمر کے خاص مرحلے میں اس کو طے کرنے کا شعور آپ کے پاس نہیں ہوتا، آپ کو تو محبت چاہیے ہوتی ہے۔ تو جو والدین یہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹیاں گھروں سے نہ بھاگیں، ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں، ان کو محبت دیں، ان کو اظہار کے مواقع دیں، ان کو وہ تمام باتیں گھر میں کرنے کے مواقع دیں کہ جن کے بارے میں ٹیبوز قائم ہوئے ہیں اور لوگ دنیا میں بات نہیں کرتے۔ ایک بیٹی جب 12-13 سال کی عمر کو پہنچتی ہے، 14 سال کی عمر کو پہنچتی ہے اور جسمانی تبدیلیوں سے گزرتی ہے، تو وہ اپنی ماں سے کیوں بات نہ کرے؟ اور اگر نہیں کرے گی تو اس کو اس تبدیلی کے بارے میں کون سمجھائے گا؟ تو اس لیے ایک بنیادی چیز جو ہے اس کو نوٹ کر لیجئے، اس کو سمجھ لیجئے کہ بچے جو ہے نا یہ آپ کی مرضی سے دنیا میں آتے ہیں۔ آپ اس وقت بچوں کی ذمہ داری اٹھائیں جب آپ یہ سمجھتے ہوں کہ آپ ان کی تمام ضروریات پوری کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو یہ ذمہ داری نہیں اٹھانی چاہیے۔ اور جب اٹھا لیتے ہیں تو پھر یہ آپ کا احسان نہیں ہوتا کہ دیکھو جی بچوں پہ ہم نے بڑا پالا، ان کو اتنا احسان کیا۔ آپ نے کوئی احسان نہیں کیا، یہ یا تو خدا کی طرف سے ایک آزمائش اور انعام کے طور پر آپ کی طرف آئے ہیں، یا آپ کی اپنی خواہش کا نتیجہ ہے۔ دونوں صورتوں میں یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کو ایک اچھا ماحول دیں، اچھی تربیت دیں، ان کی خواہشوں کا احترام کریں اور ان کو اپنے جیسا انسان سمجھیں جن کے جذبات بھی ہیں، احساسات بھی ہیں اور اس پر جو غور کرتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دعائے زہرا کا المیہ ایک گھر کا المیہ نہیں ہے، یہ ہمارا معاشرتی المیہ ہے، اور یہ اس خاندانی نظام کا دیا ہوا ہے جس کے فضائل بیان کرتے ہوئے ہم تھکتے نہیں ہیں۔ وہ فضائل اپنی جگہ ہیں، لیکن ان کی کمزوریوں پر نظر رکھیے، اور اگر میں اور آپ جو بیٹیوں کے باپ ہیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری بیٹیاں خدا نخواستہ اس انجام سے دوچار نہ ہوں، تو ان کو گھر کے اندر محبت دیجیے، اظہار کے مواقع دیجیے۔ بہت شکریہ۔